या सियासी रहनुमा अवाम, मजमा या हजूम को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। किस तरह अपनी सोच, बुनियादी असूल जो मुझे इस किताब के बारे में समझ आए वो मैं आज आपसे शेयर करने लगा। और आखिर में मैं इसका नाम, इस किताब की राइटर का नाम और ये किताब कब रिलीज़ हुई वो सारी डिटेल भी आपसे शेयर करूँगा। अपने ज़ाती मकासद हासिल किए जाते हैं। इस मजमे की अपनी ज़ाती सोच कोई नहीं होती, ये एक ऐसा इकट्ठ होता है जो कि बेसिकली शर फनाने के लिए इकट्ठा किया जाता है। और इसके पीछे इनका एक लीडर भी होता है जो कि इनको अपनी मर्जी से इस्तेमाल करता है। वो ये है कि इतना झूठ बोलो और इतनी बार बोलो, बार बार दोहराओ कि अवाम को सच लगना शुरू हो जाए। तो जब ये मजमा बार बार एक झूठ के मखसूस वाक़े को ही सच समझना शुरू कर देते हैं, हमें इस बात से सरोकार नहीं होता कि इसके बैकग्राउंड में इसकी सच्चाई क्या है, इस वाक़े की वजह क्या है, लॉजिक क्या है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज आपसे जिक्र करना है एक किताब का जो कि इंतहाई ख़तरनाक और इन्फॉर्मेटिव लगी मुझे एट द सेम टाइम। ऐसे रुथलेस और डार्क सोल्स की ये फेवरेट किताब रही है। ये किताब एक फार्मूला है कि किस तरह मजहबी या सियासी रहनुमा अवाम, मजमा या हजूम को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। किस तरह अपनी सोच उनके अंदर भर देते हैं और उस मजमे या अवाम की अपनी सोच ही नहीं रहती। किस तरह ये लोग रहनुमाओं की सूरत में आम अवाम की मासूमियत से खेलते हैं, उनको अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। मैंने कुछ असूल मुरतब किए इस किताब से, वो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आप उसकी मुखालफत भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने जो समझा इस किताब से मुझे बहुत ज़रूरी लगा कि ये मैं आपसे शेयर करूं। इसके 7 बुनियादी असूल जो मुझे इस किताब के बारे में समझ आए वो मैं आज आपसे शेयर करने लगा। और आखिर में मैं इसका नाम, इस किताब की राइटर का नाम और ये किताब कब रिलीज़ हुई वो सारी डिटेल भी आपसे शेयर करूँगा। अब आते हैं उन 7 बुनियादी असूलों की तरफ। ये जो मजमा होता है, ये जो हजूम होता है जिसको इकट्ठा किया जाता है, ये बड़े एक सिंपल इमोशन के तहत अमल करता है। इनकी सोच अकल से आ रही होती है, इनके दिमाग नहीं, ये दिल से चल रहे होते हैं। ये जज्बात उभार कर इनको डर, गुस्से या जोश से इनसे अपने ज़ाती मकासद हासिल किए जाते हैं। इस मजमे की अपनी ज़ाती सोच कोई नहीं होती, ये एक ऐसा इकट्ठ होता है जो कि बेसिकली शर फनाने के लिए इकट्ठा किया जाता है। और इसके पीछे इनका एक लीडर भी होता है जो कि इनको अपनी मर्जी से इस्तेमाल करता है। अब आते हैं रूल नंबर 2 की तरफ। ये लीडरान, ये जो मजहबी रहनुमा होते हैं, ये बेसिकली मैनिपुलेट करते हैं इस मजमे को कि अंधी तकलीद और अंधी अताअत इन रहनुमाओं की ताकत होती है। ये रहनुमा करते क्या हैं? बेसिकली एक बड़ा आजमूदा सा फार्मूला है जिसका इस्तेमाल करते हैं ये रहनुमा। वो ये है कि इतना झूठ बोलो और इतनी बार बोलो, बार बार दोहराओ कि अवाम को सच लगना शुरू हो जाए। तो जब ये मजमा बार बार एक झूठ को सुनता है तो आहिस्ता आहिस्ता इन्हें वो सच लगना शुरू हो जाता है। तो ऐसी सूरत में जब ये ईमान ले आते हैं उस सच पर जो कि दरअसल झूठ है, वो उस सच पर ईमान लाकर हर वो काम करने पर तैयार हो जाते हैं जिसका कानून से, इंसानियत से कोई ताल्लुक नहीं होता। किसी एक शख्स के ज़ाती मफाद से तो उसका ताल्लुक हो सकता है। ये मजमा भेड़ों के रेवर की तरह अपने रहनुमाओं की अताअत करते हैं और कभी भी ये जानने की कोशिश नहीं करते दरअसल हकीकत क्या है, और उस हकीकत की बुनियाद पर हम अपनी अकल की बुनियाद पर कोई फैसला करें। नहीं, ये फैसला सिर्फ जज्बात की बुनियाद पर होता है। वहीं पर बात करें हम रूल नंबर 3 की। हमें सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरें किसी इंसानियत सोज वाक़या या पुरतशद्दुद किस्म की हमें वीडियोस देखने को मिलती हैं जो हमारे जज्बात को उभारती हैं। वो एक लम्हा होता है सारे किस्से का जो हमारे सामने लाया जाता है और हमारे जज्बात को उभारा जाता है, और वो लफ्ज़ों से ज़्यादा ताकत रखता है। ये बात याद रखें, जो तस्वीरी खाके या जो वीडियोस या इमेजेस होते हैं वो लफ्ज़ों से ज़्यादा ताकत रखते हैं। और वो जब इमेजेस हमारे अंदर सरायत कर जाते हैं, हमारी हमदर्दी या हमारी मोहब्बत हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं, तो हम उस तस्वीरी खाके के उस मखसूस वक़्त के मखसूस वाक़े को ही सच समझना शुरू कर देते हैं। हमें इस बात से सरोकार नहीं होता कि इसके बैकग्राउंड में इसकी सच्चाई क्या है, इस वाक़े की वजह क्या है, लॉजिक क्या है, मंतक क्या है। सबूत, सच
ہمارے لیے معنی نہیں رکھتا. ہمارے لیے وہ جو دکھ رہا ہوتا ہے بس وہ معنی رکھتا ہے. بات کریں اصول نمبر 4 کی. ہماری انا، غرور، اندھی تقلید ہمارے فیصلہ کرنے کی یا سوچنے کی طاقت کو معذور کر دیتی ہے. یہ معذوری ہمارے اس طرح نقصان کا سبب بنتی ہے کہ ہم سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے بالکل عاری ہو جاتے ہیں، اور ہم صرف وہی جو سطحی طور پر سرفس پر ٹروتھ نظر آ رہا ہوتا ہے جو کہ ایکچولی جھوٹ ہوتا ہے، اس پر ایمان لا کر اس کی اندھی تقلید یا اندھی اطاعت کرنا شروع ہو جاتے ہیں. ایسے میں کچھ لوگ تو اپنی مرضی کا فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں، مگر یہ مجمع یا ہجوم اپنا نقصان کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ جب یہ قانون کے شکنجے میں اپنی کسی بھی غلط حرکت کی وجہ سے آتے ہیں تو سزائیں انہیں ایسے عزائم کی یا ایسے واقعے کی جھیلنی پڑتی ہیں کہ جس کے پیچھے ان کا اپنا ذاتی کوئی مفاد نہیں ہوتا. یہ جس کی پیروی کر رہے ہوتے ہیں مفاد صرف اس کا ہوتا ہے، اور اسی مفاد کے تحت یہ اپنی زندگی خراب کر لیتے ہیں. تو ان ہجوموں کو سوچنے سے عاری کرنا اور ان کو اپنی مرضی سے استعمال کرنا ہی اصل خطرناک بات ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور یہی آج کے مذہبی یا سیاسی رہنما ہمیں کرتے دکھائی دیتے ہیں. ہمیں جوش دلا کر اپنی مرضی کے جھوٹ کو ہماری زندگی کا سچ بنا کر ہم سے غلط کام لیتے ہیں. یہ یاد رکھیں، زندگی میں انقلاب قومیں، نیشنز لایا کرتی ہیں، مجمع یا ہجوم صرف شر پھیلایا کرتے ہیں. وہ کبھی بھی آپ انقلاب کی طرف جاتے ہوئے نہیں دکھائی دیں گے. وہ صرف شر پھیلاتے، قانون توڑتے، انسانیت کی تذلیل کرتے نظر آئیں گے آپ کو. You see, prestige blinds the crowd to reality. وہ جب اندھے پن میں، اندھی تقلید میں اپنے رہنماؤں، مذہبی ہوں یا سماجی ہوں یا سیاسی ہوں، ان کی اطاعت کرتے ہیں تو اس وقت، اس لمحے میں وہ اپنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے بہت دور چلے جاتے ہیں، اور وہ ایسے کام کر جاتے ہیں جو کہ اگر ان کو بعد میں یا پہلے انفرادی طور پر کرنے کا کہا جائے تو وہ کرنے میں ناکام رہیں گے. یہیں پر بات کرتے ہیں رول نمبر 5 کی. یہ جو لیڈران یا رہنما ہوتے ہیں، بیسیکلی یہ ہجوم کی خواہشات کو اپنی مرضی سے تروڑتے مروڑتے ہیں اور ان کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں. ایسے رہنماؤں کا قابل ہونا، تجربہ کار ہونا ضروری نہیں ہے. بس لفاظی کے تحت اس ہجوم یا مجمع کے جذبات کو ابھارنا اور جوش ٹھلانے کا طریقہ آنا چاہیے ایسے رہنماؤں کو، اور وہ پھر اپنی مرضی سے ان کی کم عقلی یا کند ذہنی کہیں یا معصومیت کا فائدہ اٹھا کر وہ کام کروا لیتے ہیں جو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. You see, رول نمبر 6 یہ کہتا ہے کہ مجمع ہمیشہ ایبسولوٹ بلیف یعنی مکمل یقین کی غلامی کرتے ہیں. اس مکمل یقین کا سچ یا جھوٹ ہونا، اس کے بارے میں کوئی ثبوت فراہم کیا جانا، اس کے بارے میں کوئی منطق ملنا، اس کے بارے میں کوئی سچ ہونا ضروری نہیں ہے. صرف ایبسلیوٹلی بلیف کرنا ضروری ہے کہ ہم جو سوچ رہے ہیں وہی سچ ہے، اور اسی کی بنیاد پر ہم نے اپنا اگلا قدم اٹھانا ہے. ہم دیکھتے ہیں ہمارے ارد گرد جب بھی کوئی ایسے مذہبی یا سیاسی رہنما مجموعوں کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں تو اس وقت، اس لمحے میں وہ پرتشدد کارروائی بھی اگر مجمع کرتا ہے تو وہ یہ نہیں سوچتا کہ جو مجھے بتایا جا رہا ہے یہ سچ ہے یا نہیں. اس کے پیچھے جو بات مجھے یہ بتا رہا ہے، جس کی میں پیروی کر رہا ہوں، اس کے کوئی ذاتی مقاصد یا ذاتی عزائم تو نہیں ہیں. وہ ان چیزوں کو مد نظر رکھے بغیر صرف اندھی تقلید کرتا ہے، ایک بھیڑوں کے ریوڑ کی طرح. رول نمبر 7، وہم یا سادہ سا جھوٹ انسان کو سچ سے بہکا دیتا ہے. سچ یا شواہد کی کوئی تمنا نہیں ہوتی ان لوگوں کو. انہیں صرف اور صرف یہی نظر آ رہا ہوتا ہے کہ جو میرا ایمان ہے وہ سچ ہے، اگر چاہے وہ جھوٹ ہی کیوں نہ ہو. سچ اپنی اہمیت ہمیشہ کھو دیتا ہے جب ایسے مجموعوں کا ایمان ہی جھوٹ بن چکا ہو. قائل کرنے والا سادہ سا جھوٹ یا وہم ہمیشہ تکلیف دہ سچ پر سبقت حاصل کر جاتا ہے. میرا مقصد آج آپ سے یہ ساری بات کرنے کا صرف اتنا تھا کہ ایسے مجمع اور ایسے ہجوم کا حصہ بننے سے بچیے، اندھی تقلید، اندھی اطاعت کرنے سے بچیے، تاکہ کوئی بھی آپ کا غلط استعمال نہ کر سکے، آپ کی اپنی ذاتی زندگی، آپ کی خاندانی زندگی تباہ نہ ہو جائے کسی اور کی ایسی پیروی میں جس کی سچائی آپ کی زندگی کا جھوٹ ہو، اور وہ جو آپ کو سچ بیان کر رہا ہے بذات خود وہ سچ بھی ایک جھوٹ ہو. آخر میں اس کتاب کا ذکر کروں تو اس کتاب کا نام ہے The Crowd, A Study of the Popular Mind, which has been written by Gustav Le Bon, and it was written in 1895. You see, knowledge is power. In these challenging and tough times, we need each other. We need to
شیئر دیٹ نالج ود ایچ ادر. کیونکہ ہمیں ایک دوسرے کو ان بے وقوفیوں سے، ان زیادتیوں کے کرنے سے روکنا ہے. ہمیں سوچنا ہے. بی انونسبل، بی آنریبل. اللہ حافظ.